everyone, my name is Aris Khan and welcome to HK Analytica. आज हम 7th लेक्चर पढ़ेंगे कोल्ड वॉर सीरीज़ के ऊपर। मैंने ऑलरेडी 6 लेक्चर्स अपलोड किए हुए कोल्ड वॉर सीरीज़ के ऊपर। अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं देखे तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वो लेक्चर्स देख सकते हो। मैंने जितने भी लेक्चर्स डिलीवर किए कोल्ड वॉर सीरीज़ के ऊपर, उन सब में से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर है वो आज का लेक्चर है, द क्यूबन मिसाइल क्राइसिस 1962। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस तब स्टार्ट हुआ जब सोवियत यूनियन ने अपनी न्यूक्लियर मिसाइल इंस्टॉल की क्यूबा में खुफिया तौर पे, और जब यूएसए को इन मिसाइल्स का पता चला तो यूएसए ने बहुत स्ट्रांगली रिएक्ट किया, जिसकी वजह से जो है पॉलिटिकल और मिलिट्री स्टैंड ऑफ हुआ सोवियत यूनियन और यूएसए के दरमियान, जिनको जो है वो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस कहा जाता है। ये पॉलिटिकल और मिलिट्री स्टैंड ऑफ जो सोवियत यूनियन और यूएसए के दरमियान हुआ, ये अक्टूबर 1962 में हुआ। ये स्टैंड ऑफ 13 दिन चला जब सोवियत यूनियन ने अपनी न्यूक्लियर मिसाइल क्यूबा में इंस्टॉल की, और क्यूबा जो है वो यूएसए से सिर्फ 90 माइल्स की दूरी पे, जिसकी वजह से यूएसए ने बहुत स्ट्रांगली रिएक्ट किया। अब हम क्यूबन मिसाइल क्राइसिस का बैकग्राउंड डिस्कस करेंगे, क्योंकि विदाउट बैकग्राउंड हम चीज़ों को सही तरह रिलेट नहीं कर पाएंगे। क्यूबा 1898 तक जो था वो स्पेन की कॉलोनी थी, इसके ऊपर स्पेन का कब्जा था। 1898 से लेकर 1902 तक क्यूबा के ऊपर यूएसए का कंट्रोल आ गया था, और बिलाखिर 1902 में यूएसए ने क्यूबा को जो है वो आज़ादी दी। 1902 में क्यूबा तो एक रिपब्लिक बन गया था, लेकिन ये यूएसए का एक सैटेलाइट स्टेट बन गया था। अब सैटेलाइट स्टेट उस स्टेट को कहते हैं जिसकी फॉरेन इकोनॉमिक और पॉलिटिकल अफेयर में जो है किसी पावरफुल कंट्री का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो, उसको जो है वो सैटेलाइट स्टेट कहते हैं। क्यूबा जो है वो यूएसए के एक सैटेलाइट स्टेट बन गया था। हालात तब बिगड़ना स्टार्ट हुई जब 1952 में क्यूबा में एक कू हुआ, और इस कू में फुलगेंसियो बतिस्ता क्यूबा का एक डिक्टेटर बन गया था। इस डिक्टेटर को जो है अमेरिका फुल सपोर्ट कर रहा था। इस फुलगेंसियो बतिस्ता के दौर में क्यूबा जो है वो अमेरिका की एक स्लेव इकोनॉमी बन गई। अब मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके साथ शेयर करता हूँ, तो उससे आप अंदाज़ा लगा लें कि मैंने ये इकोनॉमिक स्लेव का वर्ड क्यों यूज़ किया। 1959 में 40% जो शुगर लैंड थी क्यूबा में वो अमेरिकन कंपनीज ओन करती थी। इसके अलावा 90% जो ऑयल इंडस्ट्रीज थी वो भी अमेरिकन कंपनीज के हाथों में थी। इसके अलावा 90% जो माइंस थी उनके ऊपर भी अमेरिका का कंट्रोल था, अमेरिकन कंपनीज का। 80% जो यूटिलिटीज़ थी वो भी अमेरिकन जो प्राइवेट कंपनीज थी उनके कंट्रोल में थी। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा ले कि क्यूबा एक कम्प्लीटली इकोनॉमिक स्लेव बन गया था यूएसए का। इन सब रीजंस की वजह से क्यूबा में जो है वो 1959 में एक कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन हुआ, और इस रेवोल्यूशन को जो लीड किया वो फिदेल कास्ट्रो और ची गुवेरा था। इस रेवोल्यूशन में जो कम्युनिस्ट थे उन्होंने गवर्नमेंट को ओवरथ्रो किया और क्यूबा एक कम्युनिस्ट स्टेट बन गया। क्यूबन रेवोल्यूशन के बाद अमेरिका का जो इन्फ्लुएंस था क्यूबा में वो बिल्कुल कम्प्लीटली ख़त्म हो गया था, और फिदेल कास्ट्रो ने जितनी भी कंपनीज थी उन सब को नेशनलाइज किया। वो सारी कंपनीज जो है वो गवर्नमेंट की तहवील में लिए। तकरीबन अमेरिका का 380 बिजनेसेस थे, जिनके कुछ बिजनेसेस मैंने यहाँ पे मेंशन की। ये सारे बिजनेसेस जो थे ये क्यूबन गवर्नमेंट ने अपने तहवील में लिया, प्राइवेट कंपनी से लेके नेशनलाइज किया इन सारे बिजनेसेस को। तकरीबन ये 380 बिजनेसेस थे। अमेरिका फिदेल कास्ट्रो के इन पॉलिसी से जो है वो खुश नहीं था। इन सब हालात को देखते हुए अमेरिका ने अक्टूबर 1960 में क्यूबा के ऊपर एक एम्बार्गो लगा दिया। एम्बार्गो का मतलब है कि अमेरिका से ना कोई चीज़ क्यूबा जाएगी और ना क्यूबा से कोई चीज़ अमेरिका आएगी। तकरीबन अमेरिका ने क्यूबा का 2/3 इम्पोर्ट जो है वो रोक दिया। जनवरी 1961 में यूएसए ने क्यूबन गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज करना बंद किया, और क्यूबा और यूएसए के दरमियान जितने भी डिप्लोमेटिक रिलेशन थे उन सब को कट ऑफ किया अमेरिका ने। 20 जनवरी 1961 को अमेरिका में एक न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट हुआ, जॉन एफ कैनेडी। जॉन एफ कैनेडी जैसे ही अमेरिका का प्रेसिडेंट इलेक्ट हुआ तो उन्होंने क्यूबा के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का फैसला किया, और इनफैक्ट उन्होंने ये फैसला किया कि अब अमेरिका क्यूबा को इन्वाइट करेगा। अप्रैल 1961 में अमेरिका ने 1500 क्यूबन एग्जाइल्स को जो है वो ट्रेन किया, और उनको ये टास्क दिया कि आप क्यूबा के ऊपर इन्वाइट करें और वहाँ पे जो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है फिदेल कास्ट्रो की उनको ओवरथ्रो करें। ये 1500 वो लोग थे जब कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन के दौरान जो है वो क्यूबा से भाग कर दूसरे मुल्कों में उन्होंने पनाह ली। ये लोग जो है क्यूबा से भाग कर दूसरे मुल्क चले गए थे, और ये लोग जो है ये फिदेल कास्ट्रो के बहुत खिलाफ थे।
یہ آپریشن بہت بری طرح ناکام ہوا اور یہ صرف 3 دن تک چلا۔ فیدل کاسٹرو نے اس آپریشن کا چارج پرسنلی خود لیا اور اس کے بعد یہ جو انویڈرز تھے کچھ مارے گئے اور کچھ کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا۔ آپریشن کے بعد فیدل کاسٹرو سوویت یونین کے اور قریب ہوا۔ پہلے بھی ان کے تعلقات اچھے تھے لیکن اس آپریشن کے بعد جو ہے فیدل کاسٹرو سوویت یونین کے اور قریب چلا گیا تھا تاکہ وہ امریکہ کا جو پریشر ہے وہ ہینڈل کر سکے۔ امریکہ یہاں پہ نہیں رکا، انہوں نے ایک اور پلان بنایا اور اس پلان کا نام انہوں نے آپریشن نارتھ ووڈز رکھا۔ اس پلان کے مطابق امریکہ جو ہے کچھ لوگوں کو کیوبن ملٹری کا یونیفارم پہنائیں گے اور ان کو یہ ٹاسک دیں گے کہ وہ امریکہ کا جو بیس ہے کیوبا میں گواٹاناما بیس، ان کو جو ہے وہ ان لوگوں سے اٹیک کروائیں گے اور پھر امریکہ کو ایک جواز مل جائے گا کہ کیوبن آرمی نے امریکہ کی ایک ملٹری بیس کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا، اب امریکہ کیوبا کے اوپر انویٹ کرے گا۔ امریکہ کا یہ پلان بھی ناکام ہوا۔ امریکہ کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ رہا تھا کیوبا کو انویٹ کرنے کا، لیکن اس بار امریکہ کا جو جوائنٹ چیف آف سٹاف ہے انہوں نے ایک پلان ریکمینڈ کی۔ امریکہ کا جوائنٹ چیف آف سٹاف کا پلان یہ تھا کہ ہم امریکہ کے کچھ شہرز کو جو ہے وہ ٹارگٹ کریں گے، وہاں پہ بم بلاسٹ کریں گے اور ان کا بلیم جو ہے وہ کیوبن گورنمنٹ کے اوپر ڈالیں گے۔ اس کے بعد امریکن جو سٹیزنز ہیں وہ نیچرلی یہ بلیو کریں گے کہ یہ کیوبن گورنمنٹ نے کیا اور پھر اس کے بعد امریکہ کو ایک جواز مل جائے گا، پھر امریکہ جو ہے وہ کیوبا کے اوپر انویٹ کرے گا۔ لیکن امریکہ کا یہ پلان بھی ناکام ہوا۔ امریکہ نے جتنے بھی پلان بنائے وہ سارے ناکام ہوئے۔ اب امریکہ کے پاس ایک ہی راستہ تھا کہ وہ فیدل کاسٹرو کو اسیسینیٹ کرے۔ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں جو سب سے زیادہ اسیسینیشن اٹیمپٹس ہوئے وہ فیدل کاسٹرو کے اوپر ہوئے۔ یہ اسیسینیشن اٹیمپٹس کاؤنٹ کرنا مشکل ہے لیکن کچھ سورسز کے مطابق CIA نے فیدل کاسٹرو کے اوپر 600 سے زیادہ اسیسینیشن اٹیمپٹس کیے، لیکن یہ سارے اسیسینیشن اٹیمپٹس جو ہے وہ ناکام ہوئے۔ 15 اکتوبر 1962 کو امریکن کا U-2 اسپائی ایئر کرافٹ جو اپنے ڈیلی روٹین سرویلنس کر رہا تھا، اسپائی ایئر کرافٹ نے کیوبا کی کچھ تصویریں لی اور اس تصویروں میں انہوں نے یہ فائنڈ آؤٹ کیا کہ سوویت یونین نے اپنی نیوکلیئر میزائل انسٹال کیے کیوبا میں۔ ان میزائلوں کی تعداد تقریباً 180 تھی جو سوویت یونین نے کیوبا میں انسٹال کی تھی۔ امریکہ کو جیسے اس نیوکلیئر وار ہیڈز کے بارے میں پتہ چلا تو انہوں نے 22 اکتوبر 1962 کو کیوبا کے اوپر بلاکیڈ لگا دیا۔ بلاکیڈ کا مطلب یہ ہے کہ اب کوئی چیز نہ کیوبا سے باہر جا سکتی ہے اور نہ کوئی چیز باہر سے کیوبا آ سکتی ہے۔ کیوبا کو جو ہے وہ چاروں طرف سے امریکن نیوی اور امریکن ایئر فورس نے جو ہے وہ گھیر لیا۔ لیکن دوسری طرف سوویت یونین نے یہ کہا کہ یہ سوویت یونین کا ایک اسٹریٹجک ڈیفنس ٹیکٹک ہے۔ جس طرح USA نے ٹرکی اور اٹلی میں اپنی نیوکلیئر میزائل انسٹال کی، اسی طرح سوویت یونین نے کیوبا میں اپنی میزائل انسٹال کی۔ یہ سوویت یونین کا کہنا تھا۔ 25 اکتوبر 1962 کو CIA کا ڈائریکٹر نے USA اور نیٹو کنٹریز کو وارن کیا کہ کیوبا میں جو نیوکلیئر میزائل ہے وہ آپریشن اور الرٹ رہنا چاہیے۔ CIA کے ڈائریکٹر کے اس سٹیٹمنٹ کے بعد جان ایف کینیڈی نے نیشنل سیکیورٹی ایکشن میمورینڈم 199 جو ہے وہ ایشو کیا۔ اس کے مطابق USA اور نیٹو کنٹریز میں جتنے بھی نیوکلیئر وار ہیڈز تھے ان کو لوڈ کیا اور ان کو ریڈی کیا اسٹرائک کے لیے۔ 26 اکتوبر 1962 کے صبح کو جو ہے وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ جان ایف کینیڈی نے US ملٹری کو یہ آرڈر دیا کہ آپ کریش پروگرام کے لیے جو ہے وہ ریڈی رہو۔ کریش پروگرام کا مطلب یہ کہ کیوبا کو انویٹ کرنا۔ دوسری سائڈ پہ کیوبن ملٹری جو تھی وہ بھی بالکل ریڈی تھی اور فیدل کاسٹرو نے اپنی ملٹری کو یہ آرڈر دیا کہ کہیں بھی امریکہ کا کوئی بھی جہاز اگر نظر آئے تو ان کو شوٹ ڈاؤن کرو۔ اسی دن 26 اکتوبر کے ایوننگ کو US کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو جو ہے ایک لیٹر ریسیو ہوا اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لیٹر نکیتا کرشچیو نے لکھا۔ نکیتا کرشچیو جو ہے وہ سوویت یونین کا پریمیئر تھا۔ اس لیٹر میں یہ لکھا گیا تھا کہ سوویت یونین جو ہے وہ ریڈی ہے کیوبا سے اپنی نیوکلیئر میزائل وڈرا کرنے کے لیے، لیکن اس کے بدلے میں امریکہ جو ہے وہ ٹرکی اور اٹلی سے اپنی نیوکلیئر میزائل جو ہے وہ وڈرا کرے۔ اگلے دن یعنی 27 اکتوبر 1962 کو، جن کو جو ہے وہ بلیک سیچرڈے کہا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ دن ون آف دا موسٹ ڈینجرس ڈیز ان ہیومن ہسٹری۔ اس دن کے سٹارٹ میں 12:15 AM کو USA نے اپنی نیٹو الائز کو جو ہے وہ انفارم کیا کہ حالات جو ہے وہ بگڑتے جا رہے اور آپ کسی بھی ایکشن کی طرح ریڈی رہے۔ اسی دن یعنی 27 اکتوبر کے صبح 6 AM کو CIA نے رپورٹ کیا کہ کیوبا میں جو 5 سے 6 میزائل سائٹ سے وہ آپریشنل ہو چکے۔
12 PM एट नून अमेरिका का एक U-2 स्पाई जो था वो क्यूबा के टेरिटरी में इंटर हुआ और क्यूबन मिलिट्री ने उनको मार गिराया। उस जहाज में जो पायलट था रोडोल्फ एंडरसन वो मारा गया। इतने प्रेशर के बावजूद इसी दिन 4 PM को जॉन एफ कैनेडी जो था उन्होंने ये अनाउंसमेंट की कि वो सोवियत यूनियन के साथ नेगोशिएशन जारी रखेगा और सोवियत यूनियन ने जो डिमांड्स रखे वो वैलिड है और अमेरिका कोशिश करेगा कि वो टर्की से अपनी न्यूक्लियर मिसाइल जो है वो विड्रॉ करे। इसी रात को रॉबर्ट कैनेडी और सोवियत यूनियन का एम्बेसडर इनके दरमियान एक सीक्रेट मीटिंग हुई और ये मीटिंग सक्सेसफुल रही। इस मीटिंग में दोनों ये इस बात पे एग्री हुए कि यूएसए अपने न्यूक्लियर मिसाइल जो है वो टर्की और इटली से विड्रॉ करेंगे। इसके बरक्स सोवियत यूनियन जो है वो अपने न्यूक्लियर मिसाइल क्यूबा से विड्रॉ करेंगे। इस सीक्रेट मीटिंग में अमेरिका ने सोवियत यूनियन के सामने एक और डिमांड रखी और उनको ये कहा कि अमेरिका जो टर्की और इटली से जो अपने न्यूक्लियर मिसाइल विड्रॉ कर रहे हैं इनको जो है वो सीक्रेट रखा जाएगा। सोवियत यूनियन इनको रिवील नहीं करेगा कुछ अरसे के लिए। अमेरिका का ये कहना है कि इसकी वजह से जो है अमेरिका की इमेज दुनिया में खराब होगा। इसकी वजह से जॉन एफ कैनेडी की जो पोजीशन है वो अमेरिका में जो है वो कमजोर हो जाएगी। 28 अक्टूबर 1962 को निकिता क्रिश्चियन ने जो वो अपना मैसेज ब्रॉडकास्ट करवाया और उन्होंने ये कहा कि सोवियत यूनियन ने अमेरिकन डिमांड एक्सेप्ट की और सोवियत यूनियन क्यूबा से अपने मिसाइल जो है वो विड्रॉ कर रहे हैं। जैसे ही सोवियत यूनियन ने अपनी न्यूक्लियर मिसाइल विड्रॉ की तो फिर उसके बाद अमेरिका ने जो नेवल ब्लॉकेट लगाया हुआ था क्यूबा के इर्द गिर्द वो ख़त्म किया और ये सीक्रेट जो है ये 25 साल बाद रिवील हुई। सीक्रेट ये है कि अमेरिका ने जो अपने न्यूक्लियर मिसाइल विड्रॉ की टर्की और इटली से ये दुनिया को 25 साल के बाद पता चला कि ये सिर्फ सोवियत यूनियन नहीं था जिसने क्यूबा से जो अपने न्यूक्लियर मिसाइल विड्रॉ की। यूनाइटेड स्टेट्स ने भी अपने मिसाइल जो वो टर्की और इटली से विड्रॉ की थी। इसके बारे में दुनिया को 25 साल बाद पता चला। यहाँ पे क्यूबन मिसाइल क्राइसिस एंड हुआ और मैं बहुत जल्द अपना 8th लेक्चर अपलोड करूँगा, सो स्टे ट्यून्ड।